बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तमाम तारीफ़ें अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू को लायक और ज़ैबा है कि जिस रब ने मुझे आप सबको ये मैसेज देने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। और आज मैं 2-3 बार सोच रही थी कि मेरी हीरा ग्रुप फैमिली को एक मैसेज दूं, मगर मीटिंग शेड्यूल इतने बिज़ी थे कि टाइम निकालना ही बहुत मुश्किल हो गया था। मगर अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने जो है अभी जो वक्त दिया है उसमें मैं आपको कुछ बातें, कुछ अपडेट, कुछ मैसेज अपनी कंपनी के तरफ से और मेरे तरफ से जो भी है मैं इंशाअल्लाह देना चाहती हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत ही बड़ा फजल और आप सब का सपोर्ट और आप सब की दुआएं और आप सब की साथदारी ने अल्लाह ने हमें कामयाबी अता की है। और कंपनी में काम जो है, जो इतने दिनों से स्टाफ था, तो काफ़ी काम जो है वर्क करने के लिए सारे जो कॉन्ट्रैक्टर थे, जैसे बहुत सारे चीज़ें होते हैं, जैसे लिफ्टिंग, इलेक्ट्रिसिटी, बहुत सारी चीज़ें, वो सब काम अल्हम्दुलिल्लाह चल रहे हैं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द सेंट्रल ऑफिस जो है ओपन होगी। और दूसरा ये है कि जो जो अथॉरिटीज़ थे, जैसे सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि पेमेंट्स के लिए, हमारे डेटा को देने के लिए, तो जो भी ऑफिशियल अथॉरिटीज़ को जो है अल्हम्दुलिल्लाह लेटर्स वगैरह सब सबमिट कर दिए हैं। और कोर्ट में जो प्रोसेस हैं वो प्रोसेस जो है अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट चल रहे हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजलो करम से जैसे सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइंस हैं उस तरह से हमारा काम अल्लाह के फजलो करम से अच्छे से चल रहा है। और मेरी बहनों और मेरे भाइयों, मैं आप सबको एक बात बताना चाहती हूँ कि लोग तरह तरह की बातें करेंगे, तरह तरह की चीज़ें ये करेंगे, मगर हम कलिमा पढ़ने वाले अल्लाह की ज़ात पर भरोसा ऐसा रखते हैं कि दौलत का देना और छीन लेना अल्लाह के हाथ में होता है। और उसी तरह से जो है हमको यकीन भी करना होगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आप सबको इतने दिन तकलीफ़ बर्दाश्त करने की ताकत दी और मुझे भी दी, तो अब अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू इंशाअल्लाह आपके दिन ब दिन इंशाअल्लाह अच्छी खबर अल्लाह के फजल से सुनते जाएंगे आप। और मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि आप सब ज़्यादा से ज़्यादा टेंशन ना लें और आप सब कोई अच्छा बोले कोई बुरा बोले उस पर भी आप फिक्र और अफसोस ज़्यादा ना करें। ऐसे चीज़ें अल्लाह पे छोड़ दें, अल्लाह ताला ही उनके लिए काफ़ी हो जाता है। जब बंदा चीज़ों को अल्लाह पे छोड़ देता है, अल्लाह के भरोसे पे छोड़ता है, तो अल्लाह उसके लिए काफ़ी होते हैं। जैसे अल्लाह सूरह फातिर में फरमाते हैं, वो तवक्कलतु अलल्लाह व कफ़ा बिल्लाहि वकीला। जो अल्लाह पर तवक्कल कर लेता है अल्लाह उसके लिए काफ़ी हो जाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो मेरा यकीन पहले से भी यही था, आज भी यकीन है और आखिरी सांस तक यही यकीन रहेगा। जो परवरदिगार को मानता है और उससे मांगता है तो अल्लाह ताला कभी किसी को जो है खाली इंशाअल्लाह नहीं करेंगे। अब रही कंपनी के बात और कंपनी के मसले, जो सब आपके सामने हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आप सालों से देख रहे हैं कि कंपनी का विड्रॉल किस तरह का था। जब आपका विड्रॉल एप्लीकेशन आता था कि हज को जाना है या कोई बीमार है, कोई हेल्थ की हालत में है, किसी के बच्चे की शादी है, एक्चुअली ऐसे कंडीशंस में कोई भी कंपनी पेमेंट रिटर्न नहीं करती है जब उनके लॉकिंग पीरियड होते हैं। तो इतने सालों से हीरा ग्रुप ने जो है आधी रात में भी ऐसे ज़रूरत के वक्त में पेमेंट अदा करके आपको बताई है। और मुझे ये भी मालूम है जो तकलीफ़ हम सबको और आपको देना चाहते हैं उनका मकसद सिर्फ पैसे लेना नहीं है।
اگر پیسے لینا مقصد جس کا بھی ہوتا وہ کبھی یہ نہیں چاہتے ہیں کہ میں اندر رہوں اور میں باہر رہوں اور لوگوں کے پیسے ادا کروں اور مجھے کام کرنے کا جو ہے کہ موقع دیں، اس طرح سے چاہیں گے۔ اب جو کوئی یہ چاہیں گے کہ جو دینے والی سائننگ اتھارٹی ہے، جو ڈیسیشن لینے والی ڈیسیشن میکر ہے، سب کچھ وہ اگر اندر رہے گی تو کس طرح سے جو ہے پیمنٹس ہو سکیں گے۔ تو یہاں پر مقصد جو ہے ایک دشمنی کی طرح سے جو ہے، ایک سازشوں کی طرح سے ایک مقصد کو لے کر چلتے ہیں۔ تو ہمیشہ میں اس لیے ایک بات بتانا چاہتی ہوں کہ یہ ایک گروپ ہوتا ہے جو حق کے لیے لڑتا ہے، یہ ایک گروپ جو ہوتا ہے ناحق کے لیے لڑتا ہے۔ آپ یقیناً آپ یقین کریے کہ جو حق کے لیے لڑتا ہے وہ گروپ اللہ کے فضل و کرم سے کبھی بھی کامیاب رہے گا۔ جو آپ سب جو ہے انشاءاللہ حق کے لیے جو بھی لڑائی ہوتی ہے اس میں ہماری صرف جیت ہی ہوتی ہے، ہار کبھی نہیں ہوتی۔ اور انشاءاللہ ہو سکتا ہے تھوڑا آگے ہوگا، تھوڑا دیر ہوگا، تھوڑی تکلیف ہوگی، کیونکہ مومنوں کو تو اللہ تعالیٰ تکلیف دیتے ہی اور آزماتے ہیں۔ جب تکلیف میں کہتے ہیں کہ اے اللہ یہ تکلیف بھی تیرے طرف سے ہے، جب خوشی میں کہتے ہیں کہ اے اللہ یہ خوشیاں بھی تیرے طرف سے ہیں۔ مومن کا کام ہوتا ہے کہ وہ خوشی پر اللہ کا شکر ادا کرے اور تکلیف پر جو ہے اللہ کی مدد مانگے۔ یہ دو بھی اللہ کو بہت زیادہ پسند ہیں، اور الحمدللہ ہم زبان سے کہتے ہیں اور انشاءاللہ جو ہے عمل میں بھی اللہ کے فضل سے ہم کو لانا ضروری ہوگا۔ اب رہی بات کہ الحمدللہ آفیسز انشاءاللہ شروع ہوں گے، اور انشاءاللہ آج لیگل ٹیم سے میری پوری میٹنگ ہوئی، اور میٹنگز میں جو ہے ہمارا یہی جو ہے ڈسکشن ہوا ہے کہ انشاءاللہ کس طرح سے پیمنٹ شیڈول ہم کو بنانا ہوگا اور کس طرح سے پیمنٹ ہم کو دینا ہوگا۔ اور مجھے کئی جگہ سے کچھ میسیجز بھی ہے کہ یہاں پر انٹرونر ہو رہے ہیں، یہاں پر سپریم کورٹ میں اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ الحمدللہ جو لیگل جا کر کرنا چاہتے ہیں، جو لیگل میں جانا چاہتے ہیں، تو ان کو سب جو ہے کوئی آبجیکشن نہیں ہے۔ جب کمپنی خود دینے کو تیار ہے، جب کمپنی خود سیٹلمنٹ کرنے کو تیار ہے، جب کمپنی کی اونر خود دینا چاہتی ہے، تو الحمدللہ کہیں بھی سبمٹ کر لو تو آخر وہ کمپلینٹ ہمارے پاس ہی آنا ہوگا، ادھر سے ہی پیمنٹ ریلیز ہونا ہوگا کسی بھی حالت میں۔ تو اس لیے جو ہے میں آپ سب سے گزارش کرتی ہوں کہ جو لیگل ہوتے ہیں، جو کورٹس ہوتے ہیں، یہ سب جو ہے ویڈیوز کو، یہ بولنے کو، ہانکنے کو اور بھاگنے کو یہ نہیں دیکھتے ہیں۔ کورٹ جو ہے ایکٹ کو دیکھتے ہیں اور فیکٹ کو دیکھتے ہیں اور ایویڈنسز کو دیکھتے ہیں، اور دیکھ کر جو ہے کورٹ جو ہے انشاءاللہ فیصلہ لیتے ہیں، جو بھی لیتے ہیں۔ میں نے جہاں تک دیکھا ہے، اور الحمدللہ جہاں تک دیکھا ہے کہ حق کی جیت ہوتی ہے اللہ کے فضل و کرم سے، تو انشاءاللہ اب ہم اتنی دور تک جو ہے یہ سب کچھ کر کے جو ہے انشاءاللہ یہ کامیاب ہوئے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے۔ بہت جلد ہے ہیرا گروپ کی آفس بھی جو ہے سینٹرل آفس انشاءاللہ اوپن ہو جائے گی۔ جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا آپ کو کہ آپ کو کہیں بھاگنے کی، کہیں یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک آن لائن اپلیکیشن آپ کے پاس آئے گا، وہ اپلیکیشن آپ فل اپ کریں گے وڈرال کے لیے، اور وہ اپلیکیشن وڈرال کے لیے فل اپ کرنے کے بعد میں جو ہے کمپنی آپ کو ایک ڈیٹ، ایک ٹوکن کے ساتھ ڈیٹ دے گی کہ یہ ڈیٹ میں آپ کا پیمنٹ مل جائے گا۔ انشاءاللہ جو ہے اسی طرح سے اللہ کے فضل سے ہوگا کہ جیسے لوگ جو ہے پینک کریٹ کرنے کے لیے کہ ایک ہمارا ریئل کسٹمر ہے اس کے ساتھ 20 لوگ آ جانا، اس طرح کے کام اب نہیں ہوں گے انشاءاللہ۔ سب کو سکون کے ساتھ، وہ جہاں بھی ہیں، وہ جس جگہ پر بھی ہیں انشاءاللہ۔ ناظرین، اس خبر نامے کے تعاون کردہ ایزی ایکسپریس 99 اسٹور، ٹولی چوکی، پوڈیم مال، حیدرآباد، تو ان کا جو پیمنٹ ہے ان کو اللہ کے فضل سے ملے گا۔ باقی جو میرے ساتھ میں رہنے والے ہیں اور ان کو ساتھ میں لے کر، وہ ساتھ میں رہنے والوں کا تو کہنا کیا ہے، جب ساتھ میں جو رہیں گے وہ تو میری بات کو مانیں گے انشاءاللہ، میرے ڈیسیشن کو مانیں گے۔ جب سب کا کلیئر ہو جائے گا معاملہ تو پھر کمپنی کا جو ہے الحمدللہ رب العالمین سارے چیزیں اللہ کے فضل سے شروعات ہوں گے، اور انشاءاللہ مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے اب جو ہمارے لیے فائدے تھے اس سے بھی زیادہ اللہ تعالیٰ فائدے عطا کریں گے، کیونکہ ہم ایک مومن ہونے کے ناطے ہم نے نفع کو بھی اور نقصان کو بھی، ڈیلے کو بھی، تکلیف کو بھی ہم نے مانا ہے، اور مان کر ایک تجارت کرنے والی کمپنی کے ساتھ جو ہے کہ کھڑے ہوئے ہیں۔ اور لوگوں نے تو کئی الزام اس کے اوپر لگا دیے، یہ فلانی کمپنی ہے، یہ فلانی کمپنی ہے، اس میں یہ لائسنس نہیں ہے، اس میں وہ لائسنس نہیں ہے۔ الحمدللہ اب ٹوٹل پروف ہو چکا ہے اللہ کے فضل و کرم سے۔ جو ہمیں کمپنی کے لیے ریکوائرمنٹ تھے وہ ریکوائرمنٹ الحمدللہ ہمارے پاس پورے ہیں، اور انشاءاللہ جو ہے
इसीलिए सुप्रीम कोर्ट का फिर भी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि वो इसलिए हमारी कंपनी को फिर से बिजनेस करने की जो है अल्हम्दुलिल्लाह तिजारत करने की परमिशन दी है। और जो साथ में खड़े रहना चाहते हैं और खड़े हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आपके कई आवाज़ें मेरे तक पहुँचते भी हैं, मैं देखती भी हूँ, सुनती भी हूँ, मगर आप जब भी कोई गलत बोलता है तो तड़प जाते हैं। मगर वो छोड़ दीजिए। मेरी सारी हीरा ग्रुप फैमिली से मैं ये गुजारिश करती हूँ, अगर कोई आपको गाली दे तो आप उसको गाली मत दें, उसको अच्छे खूबसूरती के अंदाज में जवाब दें। और आपको कोई बुरा भला कहे तो आप भी मत कहे, क्योंकि जो इंसान सब्र और तहम्मुल से रहता है वही जो है इंशाअल्लाह अल्लाह की नज़र में बहुत ही ज़्यादा कामयाब होने वाला होता है। और दुनिया में भी कामयाबी उसी की होती है जो सब्र रखता है और अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखता है। और इंशाअल्लाह मुझे इंडिया के क़ानून पर भी भरोसा है कि जब हम हक़ पर हैं, हम काम पूरा सही से करेंगे तो हमें कहीं भी कोई चीज़ नहीं होती है। हाँ, वक्तिया तौर पर तकलीफ़ का आना और कुछ लोगों का जो है खुश हो जाना, वो वक्तिया तौर के लिए होता है, मगर ये हमेशा के लिए नहीं होता है। आप तारीख़ में भी देखते आए हैं कि चाहे वो हिंदुस्तान के लिए क्यों ना हो, चाहे वो तारीख़ी नबियों के बारे में क्यों ना हो, जो भी हक़ और बातिल की लड़ाई हुई है उसमें जीत तो अल्हम्दुलिल्लाह हक़ की होती है अल्लाह के फजल करम से। तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द ही आप सबको अपडेट मिलेगा और बहुत जल्द ही इंशाअल्लाह सेंट्रल ऑफिस ओपन होगी। अभी इलेक्ट्रिसिटी का वगैरह सब जो भी जहाँ पर छोटे डैमेज हुए हैं वो सब को जो है अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर किया जा रहा है। और इंशाअल्लाह मेरे काम में मैं 24 घंटे मसरूफ़ हूँ कि मुझे आपकी सारे लोगों की अमानतें अदा करना है इस फिक्र में। और ये फिक्र मैं सबसे पहले करती हूँ। अगर कोई फिक्र करते हैं आपकी अमानतें अदा करने के लिए, अगर रियल में वो अदा कर पाते हैं तो मैं उनके साथ हूँ, क्योंकि मैं कभी भी ये नहीं कही हूँ कि मैं अमानतें अदा नहीं करूँगी। और अल्हम्दुलिल्लाह शुरुआत से लेकर हर इन्वेस्टिगेशन में, हर आईओ के सामने मैं अल्हम्दुलिल्लाह यही बात पेश की हूँ कि मैं अमानतें देने के लिए मैं तैयार हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हीरा ग्रुप के पास सोर्सेस हैं, हीरा ग्रुप खाली नहीं है, अल्लाह का फजल है। इंशाअल्लाह जिसके भी अमानतें अदा करना है हीरा ग्रुप रेडी है देने के लिए। ऐसा कुछ भी जैसे लोग कहते हैं, जैसी बातें कहते हैं, तो वो तो यही चाहते हैं कि जो लोग ऐसी बातें करते हैं वो यही चाहते हैं कि आप लोग तकलीफ में रह जाओ हमेशा के लिए, आप लोगों के तकलीफें दूर ही ना हो और आप लोग मुस्कुराओ नहीं, ये चाहते हैं, क्योंकि आपका मुस्कुराना बर्दाश्त नहीं था और आपका खुश रहना बर्दाश्त नहीं था। तो इसलिए मेरी बहनों, आप अच्छी तरह से समझते होंगे कि ये सब साजिशें हैं, साजिशों के अलावा कुछ भी नहीं है। क्योंकि मैंने आने के बाद में कुछ FIRs को स्टडी किया और FIRs को स्टडी किया, जो भी FIRs हुए थे, जो टोटल कंट्री के अंदर 29 FIRs ऐसे कुछ हुए हैं, वो FIRs को मैंने स्टडी किया तो ये एक FIR जो है इस तरह का है कि जैसे बंदे ने डबल ट्रिपल भी पेमेंट ले लिया फिर भी FIR कर दिया, तो फिर चीटिंग कैसे हो सकती है। और कुछ लोग तो विड्रॉल भी ले चुके हैं, उन्होंने भी FIR कर दिया। कुछ लोग तो जो है पेमेंट भी ले चुके हैं, क्या वो सर्टिफिकेट ले जाकर जमा करने से जो है FIR हो जाएगा? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के मुताबिक सबके क्लेम अमाउंट जो है कोर्ट में डिपॉजिट होंगे ज़रूर। मैं पहले भी कहती थी कि जो FIR करेंगे उनके पैसे कोर्ट में डिपॉजिट होंगे, कोर्ट को दिया जाएगा। हाँ, जो लोग मेरे साथ में खड़े हैं उनके साथ मैं हूँ, या इंशाअल्लाह जैसे भी मुझे मौका मिल जाएगा, जैसे मतलब सहूलियात हो जाएंगे, जैसे हमारे सारे अकाउंट्स वगैरह सब कुछ डीफ्रीज सब कुछ हो जाएंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे कस्टमर को जो है, मेरे इन्वेस्टर को, जिसको भी है, कोई भी प्रॉब्लम इंशाअल्लाह नहीं रहेगा। और मैं सबसे ज़्यादा अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ और मैं ये कहती हूँ कि अल्लाह ताला ही इज्जत देने वाले और जिल्लत देने वाले हैं। अब अल्लाह ने इतनी अच्छी आयत हमें बता दी कि वह तो इज़्ज़ु मन तशा व तो ज़िल्लु मन तशा, बेशक इज्जत के देने वाले अल्लाह हैं, जिल्लत के देने वाले अल्लाह हैं। बियदिकल खैर, जो अल्लाह के हाथ में तो खैर ही खैर है। इज्जत भी देता है तो उसमें भी खैर है, अगर जिल्लत भी देता है तो ये मत समझो कि इसमें खैर नहीं है, तो इसमें भी खैर है। अल्लाह के हाथों में खैर ही खैर है। वह हुआ अला कुल्ली शैइन क़दीर, वो सारे चीज़ों पर खुदरत रखने वाला है। तो इंशाअल्लाह उस कुदरत रखने वाले पर भरोसा कीजिए कि वो आपकी तकलीफ़ों को जानता है, परेशानियों को जानता है। और कोई कितना भी भागते रहें, कोई कितना भी बोलते रहें, कुछ भी कर लें, उस पर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इंशाअल्लाह कोर्ट्स हैं, कोर्ट्स वो सारे चीज़ों को देख रहे हैं, वो सारे चीज़ों को जो है ऑब्जर्व रखे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इंसाफ होगी और सब जगह जाएंगे। तो बस क्या है, एक ही बात है,
کہ کیا کسٹمر کو پیمنٹ کرنا ہے؟ ہاں کرنے کو الحمدللہ میں تیار ہوں اللہ کے فضل سے، اور انشاءاللہ جو ساتھ میں رہیں گے، اگر میری تو اللہ کی ذات سے ایسی امید ہے کہ اگر سارے بھی لوگ چلے جائیں، اگر 2 بھی میرے ساتھ میں کھڑے ہو جائیں کہ آپا ہم آپ کے ساتھ میں ہیں اور اللہ کی رضا کے لیے ہم سود سے خالی کرنے والی تجارت کرنا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ ہم پھر دنیا کو جیت سکتے ہیں اور دنیا میں ہم چھا سکتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے۔ یہ اللہ ہمیں طاقت دے گا انشاءاللہ۔ میں اس سے زیادہ جو ہے اور زیادہ کچھ بتانا ابھی فی الحال کے لیے مناسب نہیں سمجھتی ہوں، اور انشاءاللہ اگلے ہفتے میں یا 10 دن میں جو بھی سارے چیزیں ڈکلیئر ہو جائیں گے تو انشاءاللہ میں پیمنٹ آف شیڈول ہر چیز جو ہے انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ دیتی رہوں گی، اور انشاءاللہ جو ہمارے سپورٹر پہلے سے کھڑے ہیں، جو ہمارے سپورٹ میں بولتے ہیں اور ہیرا گروپ کے سپورٹ میں بولتے ہیں اور وہ تڑپتے ہیں، ان کی تڑپ مجھے سمجھ میں آتی ہے، اور جو بھی عورتیں وغیرہ بہت ساری میری بہنیں میرے بھائیاں بات کرتے ہیں، میں ان کا شکر ادا کرتی ہوں اور اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں جو میرے بہنیں میرے بھائیاں میرے ساتھ میں کھڑے ہیں اور تڑپتے رہتے ہیں ہمیشہ کہ آپا کو کیوں ایسا بول دیا، آپا کو کیوں اس طرح سے کر دیا۔ میں اس پر بہت خوش ہوں، مجھے جو غلط بولتا ہے اس کے طرف سوچنے کا ٹائم نہیں ہے، میرے لیے جو اچھا بولتے ہیں اس کا سننے کے لیے میرے پاس ٹائم نہیں ہے، تو غلط کے طرف توجہ دینے کا ٹائم کہاں ہوتا ہے۔ تو اس لیے میں آپ سب سے گزارش کرتی ہوں کہ آپ میرے 1-2-3 نصیحتوں کو مان لیجئے کہ جو بھی غلط باتیں کرے آپ غلط باتیں مت کیا کرو، اور جو انسان اپنی بہن کی، اپنی ماں کی، اپنے بھائی کی، اپنے رشتہ داروں کی عزت نہیں رکھتا وہ اللہ کی نظر میں کیسا ہوگا، تو آپ اس کو سوچئے۔ تو سب سے پہلے عورت کا عزت رکھنا جس کو نہیں آتا تو پھر ان کے ایسے لوگوں کے بارے میں آپ بالکل اپنا ٹائم جو ہے بیکار مت کیجئے۔ انشاءاللہ میں سکون کے ساتھ اپنا کام کر رہی ہوں، اللہ کے فضل و کرم سے سارے کام ہمارے پرفیکٹلی جو ہے پورے پروسیجر جو ہے فالو ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد ہی ہمارا کام پورا 100% انشاءاللہ کمپلیٹ ہوگا، اور اللہ سے دعائیں کیجئے کہ بہت جلد جو ہے یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں، اور انشاءاللہ بہت جلد ہی ہماری انشاءاللہ ایک جنرل میٹنگ بھی، بہت بڑی جنرل میٹنگ انشاءاللہ اپنے کسٹمر کو لے کے ہوگی اور اپنے انویسٹرز کو لے کے ہوگی انشاءاللہ۔ تو وہ میٹنگ میں الحمدللہ آپ اپنے خیالات کا اظہار بھی انشاءاللہ کریں گے، اور میں امید رکھتی ہوں اللہ کی ذات سے کہ آپ میری باتوں کو الحمدللہ سمجھے ہوں گے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرن کثیرا۔ ناظرین، اس خبر نامے کے تعاون کردہ ایزی ایکسپریس 99 اسٹور، ٹولی چوکی، پوڈیم مال، حیدرآباد۔ دوستو آج ہی وزٹ کریے ایزی ایکسپریس 99 اسٹور، پوڈیم مال، ٹولی چوکی، گراؤنڈ فلور، اور ہم سے مل کے جانیے بزنس کرنے کا طریقہ۔ ہول سیل میں آپ مجھ سے مال لے سکتے ہو اور فرنچائز کے بارے میں جانکاری لے سکتے ہو، کس طریقے سے کھولنا ہے، پروموشنز وغیرہ کے بارے میں کانٹیکٹ کریے اس نمبر پہ۔ چلو چلے 99 ایزی ایکسپریس 99، چلو چلے 99، چلو چلے 99، چلو چلے 99 ایزی ایکسپریس 99، چلو چلے